वेलकम टू माय चैनल आशिर सलीम ऑफिशियल। सीखने सिखाने का सिलसिला हमेशा जारी रहता है और हम खुदा के कलाम से बरकत पाते हैं और इस चैनल से हर वीडियो के ज़रिए इंफॉर्मेशन और खुदा के कलाम की बाबरकत बातों को हम सीखते हैं। सलाम शालोम, आपने अक्सर मेरी वीडियोस में सुना होगा। आज हम शालोम सलाम की बरकत को हासिल करेंगे कि शालोम सलाम में बरकत का ज़ख़ीरा कितना है, इसलिए हम इस बात को सीखेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि दूसरे भी इस सच्चाई से वाकिफ़ हों और बरकत हासिल करें। खुदावंद यीशु ने जी उठने के बाद शागिर्दों को जब पहली बार दिखाई दिए और उनसे यही कहा था, शालोम शालोम। आज हम सीखने जा रहे हैं इब्रानी सलाम शालोम की बरकत को। तो ये सलाम जो है, ये वर्ड है शालोम अलैकुम, शालोम अलैकुम, जिसका मतलब है पीस बी अपॉन यू, यानी खुदा की तुम पर सलामती हो, तुम पर सलामती हो। और इनफॉर्मली या रवायती तौर पर इसका जवाब इस्तेमाल होता है अलैकुम शालोम, यानी तुम पर भी सलामती हो। लेकिन ग्रामेटिकली दुरुस्त जो है वो इस्तेमाल होता है वालेकुम शालोम, वालेकुम शालोम। खुदावंद यीशु जब अपने शागिर्दों को पर ज़ाहिर हुए हैं तो यही सलाम इस्तेमाल किया है। इसका मतलब है कि खुदावंद यीशु मसीह की तरफ जी उठने के बाद उनकी तरफ से पहली मुस्तनिद अतायगी यानी बख्शिश जो शागिर्दों को दी गई है वो है कि तुम्हें अमन, इत्मीनान और सलामती हासिल होती रहेगी। ये उसकी तरफ से सलामती, अमन जारी है। यूहन्ना रसूल अपने तीसरे खत के पहले बाब की दूसरी आयत में लिखते हैं कि जिस तरह तू रूहानी तरक्की कर रहा है उसी तरह तू सब बातों में तरक्की करे और तंदुरुस्त रहे। और तंदुरुस्ती के लिए जो वर्ड शालोम से इस्तेमाल होता है उसका वो है होलनेस, यानी तेरा रूह, तेरी जान और तेरा बदन सलामत रहे। तेरा रूह, तेरी जान और तेरा बदन सलामत रहे। मुकम्मल होलनेस, कामिल तंदुरुस्ती, कामिल सलामती खुदावंद तुझे बख्शे। जब हम पुराने आहदनामा में के मुताबिक इसको देखते हैं तो इसका मतलब है वेल बीइंग, यानी तेरी जात और तेरी शख्सियत ठीक रहे, तंदुरुस्त रहे। इसे स्वीटेस्ट सेंस में भी इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन न्यू टेस्टामेंट के मुताबिक जब हम इसको देखते हैं तो इसका मतलब है खुदा की बादशाही की तमाम बरकत का मजमुआ, खुदा की बादशाही की तमाम बरकत का मजमुआ और उसके पुरफज़ल हाथ के नीचे जिंदगी की बेहतरीन हालत है। शालोम का मतलब कि खुदा की तमाम बरकत और उसके पुरफज़ल हाथ के नीचे जिंदगी की बेहतरीन हालत है। ये शालोम है। जब हम सलाम करते हैं शालोम अलैकुम शालोम, तो इसका मतलब है वो खुदा की बादशाही की तमाम बरकत का मजमुआ और उसके पुरफज़ल हाथ के नीचे जिंदगी की बेहतरीन हालत है। ये है शालोम। तो बेहतर है कि हम शालोम जब इस्तेमाल करते हैं तो फिर हम जवाबन भी उसको इसी तरह से बरकत दें। इसका दूसरा बड़ा पुरमाना
جو ہے اس کو بھی ہم سیکھتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ تیری نمبر 1 تیری خدا کے ساتھ صلح، تیری خدا کے ساتھ صلح ہو۔ تو اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب رومیو 8ویں باب کی 5ویں آیت سے، کیونکہ جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں، لیکن جو روحانی ہیں وہ روحانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں، کیونکہ جسمانی نیت موت ہے لیکن روحانی نیت جو ہے وہ زندگی ہے اور اطمینان ہے۔ جسمانی نیت تو خدا کی دشمنی ہے، کیونکہ نہ تو وہ خدا کی شریعت کے تابع ہے، نہ ہو سکتی ہے۔ جسمانی جو ہیں وہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے۔ جسمانی نیت خدا کی دشمن ہے، اس لیے روحانی نیت اندر صلح ہو تاکہ ہم خدا سے برکت کو حاصل کر سکے۔ دوسرا، تیرے اندر صلح، تیرے اندر صلح ہو نیت میں۔ اب اس کے لیے جب ہم دیکھتے ہیں گلتیوں کا خط 5ویں باب کی آیت نمبر 17، کیونکہ جسم روح کے خلاف خواہش کرتا ہے اور روح جسم کے خلاف۔ اندر جو ہے جسم اور روح کی جنگ چھڑی ہوئی ہے، تو اندر تیرے صلح ہو۔ جو تیرے اندر جنگ ہے اسے اطمینان ملے، تیرے اندر صلح ہو۔ یہ ہے شالوم کا مطلب۔ اس کا تیسرا مطلب ہے کہ اپنوں سے صلح، اپنوں سے صلح یعنی ایک دوسرے کے ساتھ صلح ہو۔ اور زبور نمبر 133 کی پہلی آیت دیکھو، کیسی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہیں، ایک خاندانی طور پر صلح ہو۔ اور یوحنا کے پہلے خط میں ہم دیکھتے ہیں اس کے 4 باب کی 20ویں آیت، اگر کوئی کہے کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور اپنے بھائی سے عداوت رکھے تو وہ جھوٹا ہے۔ جس خدا کو اس نے دیکھا نہیں اس سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے۔ تو خدا کہتا ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ ایک دوسرے کے ساتھ صلح ہونی بہت ضروری ہے۔ اور پھر اس کا جو چوتھا مطلب ہے وہ ہے باہر والوں سے صلح۔ خدا سے صلح، اندر صلح، ایک دوسرے کے ساتھ صلح اور باہر والوں کے ساتھ صلح، یعنی سوسائٹی میں، معاشرے میں، غیر اقوام میں صلح اور سلامتی قائم کی جائے، تاکہ اس صلح کے پیغام کو صلح کے ساتھ غیر قوموں اور معاشرے اور سوسائٹی میں پہنچایا جا سکے۔ تو جب ہم بات کرتے ہیں شالوم کی تو اس کا مطلب ہے مکمل ہولنس، روح، بدن اور جان کی سلامتی۔ پھر دوسرا مطلب خدا سے صلح، تیرے اندر صلح، ایک دوسرے سے صلح اور باہر والوں کے ساتھ صلح۔ تو شالوم برکتوں سے بھرا ہوا سلام، تو کیوں نہ ہم کہیں شالوم علیکم۔ اتنی برکت، اتنا کچھ ہم سلام میں دے دیتے ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ جڑے رہیں اور خدا کے کلام سے برکت حاصل کرتے رہے۔
آمین۔